दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के बढ़ते हुए जंगी जुनून के बारे में, जिस पर रूस और अमेरिका को तवज्जो देने की सख्त ज़रूरत है क्योंकि ये खित्ते के अमन के लिए ख़तरा है। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम पाकिस्तान के दिफा पर बात करेंगे, तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों हालिया रिपोर्ट के मुताबिक भारत दुनिया भर से सामान हरब खरीद रहा है, जिसकी वजह से वो दुनिया का सबसे ज़्यादा जंगी सामान खरीदने वाला मुल्क बन गया है। मगर जब से मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम का मेंबर बना है, वो आप पे से बहर हो चुका है और एक बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट के बाद दूसरा मिसाइल टेस्ट कर रहा है। दिसंबर सन 2016 के आखिर में इसने अग्नि 5 का तजर्बा किया, तो 2 जनवरी सन 2017 को अग्नि 4 का तजर्बा कर डाला। अग्नि 5 5000 किलोमीटर तक अपने हदफ को निशाना बना सकता है और अग्नि 4 4000 किलोमीटर तक। अग्नि 5 के तजर्बे के लिए ऑस्ट्रेलिया के करीब साहिल का इंतखाब किया गया ताकि यूरोप को ख़तरा महसूस ना हो, मगर इससे यूरोप को ही ख़तरा महसूस करना चाहिए क्योंकि 5000 किलोमीटर हदफ के मिसाइल से यूरोप के कई ममालिक इसकी जद में आ जाते हैं। एटमी हथियार ले जाने की सलाहियत का हामिल अग्नि 4 मिसाइल से भारतीय हुकाम के मुताबिक चीन के शुमाली इलाके उसकी जद में आ जाएंगे, मगर भारत के अज़ाइम इसके सिवा हैं। वो आलमी सुपर ताकत बनना चाहता है और शायद मगरबी ममालिक ने इसको तस्लीम भी कर लिया है। एक तरफ रूस ने उसकी मदद की कि वो बड़े हथियार बनाए क्योंकि रूस को दिफाई मार्केट की ज़रूरत है, जबकि चीन के ख़िलाफ़ घेरा तंग करने के लिए अमेरिका ने भारत पर नवाज़शात की बारिश कर दी। इसे सन 2006 में सिविल एटमी टेक्नोलॉजी के मामले में इस्तिस्ना दिला दिया और एटमी मवाद की पैदावार में एक तरह से खुली छूट दिलवा दी कि वो अफजुदा यूरेनियम को आलमी तहफ़्फ़ुज़ दे या ना दे। उसके कुछ एटमी प्लांट्स आलमी एटमी कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ में हैं और कई नहीं हैं जिनको वो फ़ौजी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इसके बावजूद वो जौहरी सप्लायर्स ग्रुप का मेंबर भी बनना चाहता है, जो भारत के एटमी धमाके की वजह से ही मार्ज़ वजूद में आया। और तरफ़ तमाशा ये है कि NSG की मुखालफत में भारत ने कोई कसर ना छोड़ी थी, लेकिन अब इसी की मेंबरशिप के लिए भरपूर कोशिश कर रहा है। भारत में एक बड़े मुल्क बनने की ना तो सलाहियत है और ना ही इसे तवाज़ुन कायम रखने का कोई सलीका आता है। उसको ये अंदाज़ा ही नहीं ये एटमी ममालिक का मामला है। अमेरिका ने तो अपने साबिक़ वज़ीर दिफा को शुमाली कोरिया तक को छेड़ने या डराने से मना किया था। एटमी मुल्क बनने के बाद ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना पड़ता है। कोई एक मुल्क गलती कर बैठे तो पूरा का पूरा खित्ता ख़त्म हो जाएगा। ये हसासियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान 3000 किलोमीटर से ज़्यादा तवील सरहद है। दोनों ममालिक 3 बड़ी जंगें लड़ चुके हैं। पाकिस्तान के पानी को भी रोकने की बात की जाती है। दोनों ममालिक के पास जदीद एटमी मिसाइल हैं। भारत के पास एक सेटेलाइट ऐसा भी है जिससे वो हदफ को निशाना बना सकता है, जबकि पाकिस्तान के पास अगरचे एक सेटेलाइट चीन की मदद से फ़ज़ा में छोड़ा गया, मगर बगैर सेटेलाइट के पाकिस्तान के पास हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत भारत के बराबर है और भारत को भी अपने बचाव के लिए वक़्त नहीं मिलेगा और ना ही वो सेटेलाइट के ज़रिए उसको मंजमद कर सकेगा। भारत के मिसाइलों, जौहरी बम्बों, लेज़र टेक्नोलॉजी, सेटेलाइट टेक्नोलॉजी का मुकम्मल नक्शा पाकिस्तान तरतीब दे चुका है और ये स्पेक्ट्रम एटमी जंग, मिसाइल और हर तरह की टेक्नोलॉजी के तनाज़र में तरतीब दिया गया है, जो इस बात का तकाजा करता है कि दोनों ममालिक को मिलकर बैठना चाहिए और कुछ असूल वज़ा करने चाहिए जिससे ये खित्ता तबाह होने से बचे। पाकिस्तान से आगे बढ़ने, डराने और बालादस्ती कायम रखने की कोशिश में वो दुनिया भर के निज़ाम से टकराने को तैयार है। अग्नि 5 बरतानिया को जद में लाता है और ये ऐसा मिसाइल है कि जो बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के निज़ाम को भी तोड़ देता है। सारे मगरबी यूरोपीय ममालिक इसका हदफ बन सकते हैं। अग्नि 4 के बारे में तो उनका कहना है कि ये मिसाइल सिर्फ शुमाली चीन को निशाना बना सकता है। इस मिसाइल को बनाने की भारत को क्या ज़रूरत थी? शायद इसलिए कि वहाँ चीन का कोई खुफिया निज़ाम या अड्डा मौजूद है, मगर फिर चीन तो इसके बरामूस मिसाइल से तो नहीं डरा, तो इससे क्यों खौफज़दा होगा? सन 2003 में एक सेमिनार में एक चीनी प्रोफेसर ने यह कह दिया कि चीन पाकिस्तान और भारत को बराबर का दर्जा देता है
اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ چینی وزیر اعظم اس دور میں جہاں پاکستان آئے تو بھارت بھی گئے۔ اس پر مغربی دانشوروں نے شور مچا دیا کہ کیا چینی براموس میزائل سے ڈر گئے۔ اس پر چینی پروفیسر نے کہا کہ یہ ہماری طے شدہ پالیسی ہے، مگر دیکھنے کی بات یہ تھی کہ بڑے بڑے امریکی پروفیسر متحرک ہو گئے اور براموس میزائل کی خوفناکی سے چین کو ڈرتا محسوس کیا، جبکہ چین خاموشی سے اپنی تیاری میں لگا رہا، یہاں تک کہ اس نے کوانٹم سیٹلائٹ بنا ڈالا جس پر سائبر حملہ نہیں ہو سکتا، اور یہ اتنی بڑی کامیابی ہے جو اب تک امریکہ کو نصیب نہیں ہوئی۔ پاکستان اس مقام پر تو نہیں پہنچا، مگر وہ اپنی سی تگ و دو کر رہا ہے۔ پاکستان بہت سے جدید ہتھیار تیار کر رہا ہے، جن میں کئی ہتھیار ایسے بھی ہیں جن میں پاکستان بھارت سے آگے ہے۔ ماہرین کے مطابق میزائلوں کی موجودگی اور ایٹمی مواد کی مسلسل افزودگی سے بھارت کے عالمی عزائم واضح ہو جاتے ہیں، جس پر عالمی طاقتوں کو ہوش میں آ جانا چاہیے کہ بھارت اس دنیا کو سخت خطرے سے دوچار کر رہا ہے۔ بھارت کی غیر ذمہ دارانہ روش اور بالادستی کی خواہش نے اس کو اندھا کر دیا ہے۔ اس لیے پوری دنیا کو، خاص طور پر واحد سپر پاور امریکہ کو تشویش کا اظہار کرنا چاہیے، ورنہ اس کی بالادستی چین یا روس سے نہیں، بھارت ہی ختم کر دے گا۔ دوستو، پاکستان کے خلاف کئی ممالک کھل کر سامنے آگے ہیں، کچھ ممالک پردے میں چھپے بیٹھے ہیں اور کسی وقت بھی کھل کر سامنے آ سکتے ہیں، لیکن پاکستان ان کو روکنے کی مضبوط صلاحیت رکھتا ہے۔ جہاں تک غیر ملکی حملہ اور خصوصاً بھارت کی طرف سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ان کو ہم منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ پاکستان ایک جوہری قوت ہے، ہماری ایٹمی صلاحیت اور اس کی اہمیت تسلیم شدہ ہے۔ پاکستان کے میزائلوں کی جدت اور نشانہ کی درستگی کو ساری دنیا مانتی ہے۔ ہم دشمن کے ایٹمی اثاثوں تک اتنی تیزی سے پہنچ سکتے ہیں کہ دشمن کا کوئی دفاعی نظام نہیں روک سکے گا۔ پاکستان سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی کی صلاحیت بھی حاصل کر چکا ہے۔ یہ ایک خوفناک صلاحیت ہے جس کی وجہ سے دوسری عالمی جنگ کے بعد نہ یورپ میں کوئی بڑی جنگ ہوئی، نہ ایشیا میں اور نہ ہی دنیا میں، اس لیے کہ یہ صلاحیت نہ صرف امریکہ بلکہ روس کے پاس بھی ہے۔ اس وقت پاکستان اور بھارت کے درمیان آلات کو جیم کرنے اور دفاعی نظام لگانے کی دوڑ چل پڑی ہے۔ بھارت دفاعی نظام کے حصول کی کوششوں میں لگا ہے کہ وہ میزائل حملے سے خود کو بچا سکے، جبکہ پاکستان نے بھی چین سے جدید دفاعی نظام حاصل کیا ہے جو دشمن کے میزائلوں کو راستے میں ہی تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بھارت کا یہ نظریہ کہ وہ چین اور پاکستان سے ایک وقت میں جنگ کر سکتا ہے فیل ہو چکا ہے، کیونکہ خود بھارتی فوج کے سربراہ اس کو تسلیم کر چکے ہیں کہ ہم دو محاذوں پر جنگ نہیں کر سکتے۔ پاکستان میں بیرونی قوتیں سازشیں کرنے میں مصروف ہیں، جن میں بھارت سر فہرست ہے۔ وہ پاکستان میں بے چینی پھیلانے کی کوشش کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کی بہادر افواج کی وجہ سے ان کو ابھی تک ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان اپنی مضبوطی اور اپنے استحکام کا اظہار کئی طریقوں سے کر رہا ہے۔ ایک تو پاک سول اور ملٹری قیادت کے اتفاق رائے کا، دوسرا پاکستان کی ہر قسم کی جارحیت کا جواب دینے کی صلاحیت، تیسرا پاکستان کے وزیر اعظم کا دورہ چین پر جانا ان کے پر اعتماد ہونے کی علامت ہے، اور پاکستان کی مضبوطی کی بھی۔ بھارت اپنے ہر منصوبے میں ناکام ہوا ہے۔ اپنی ناکامیوں کو دیکھتے ہوئے وہ کئی دفعہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے اور پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دینے پر اتر آتا ہے، جس سے آپ بھارت کی بدحواسی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ بھارت اس وقت اپنے اربوں ڈالر پاکستان کے خلاف سازشوں میں خرچ کر چکا ہے، لیکن پاکستان نے اس کی بھاری انویسٹمنٹ کو دریا برد کر دیا ہے۔ بھارت کو مغالطہ ہے کہ وہ سپر طاقت بن رہا ہے۔ عنقریب گوادر پورٹ مکمل طور پر کام شروع کر دے گی۔ اس بندرگاہ پر کئی سو جہازوں کو سامان اتارنے اور لادنے کی سہولت دستیاب ہو جائے گی۔ یہ بڑی خبر اس لحاظ سے بھی ہے کہ پاکستان کے دشمنوں کے بڑے ہتھ کنڈوں کے باوجود پاکستان اس مقام پر پہنچ گیا کہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ ہم نے گیم کو تبدیل کر دیا، ہم نے گریٹ گیم کو ختم کر دیا۔ روس ہمارے ساتھ جڑ گیا، امریکہ بھی اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہے تو کر لے۔
گریٹ گیم کے خالق برطانیہ نے بھی چین پاکستان اقتصادی راہداری میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ تاہم پاکستان اگر سیاسی طور پر مستحکم رہتا ہے تو وہ سب کچھ ہو سکتا ہے جس کا خواب ہم نے دیکھا تھا یا اب دیکھ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خواب کو عملی جامہ پہنا رہے ہیں۔